अस्सलामुअलैकुम, बोल न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि पीपल्स पार्टी का आर्टिकल 243 पर हुकूमत की हिमायत का ऐलान, जबकि NFC में सूबों के फंड्स कम करने की मुखालफत कर दी है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि NFC के तहत सूबों के फंड्स बढ़ सकते हैं, कम नहीं हो सकते। जब तक पार्लियामेंट में मौजूद है, सूबों के हुकूक पर ज़रब नहीं आने देंगे। जजों के ट्रांसफ़र पर अपनी तजवीज़ तैयार की है, उसूली तौर पर आईनी अदालत के हक़ में है। Mainly 3 points in the constitutional amendment that the Pakistan People's Party is considering supporting. The 243 amendment आइन कहता है कि सूबे के जो NFC अवार्ड के मुताबिक शेयर है वो भर सकता है, कम नहीं हो सकता। उसका तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी करेंगे। तो जब तक हम इस पार्लियामान में हैं और या वो कहीं और से 2/3 का बंदोबस्त कर ले, पीपल्स पार्टी उस आइनी तरमीम की तजवीज़ के साथ देने के लिए तैयार नहीं है। मसूली तौर पे बिल्कुल इस आइडियल के साथ है कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स बनने चाहिए। द ट्रांसफ़र ऑफ द जजेस एज लॉन्ग एज इनकमिंग आउटगोइंग चीफ जस्टिसेस आर मेंबर्स ऑफ द कमीशन दैट इज़ टू मेक that decision. Dual nationality का सवाल है, उस पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हम अपने आपस में इत्तेफाक राय पैदा नहीं कर सके। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का अगर दूसरे पॉइंट्स पे भी कंसेंसस बन सकते हैं और उस पे भी अमल दरामद किसी तरीके से हो सकता है, तो वो भी एक वेलकम स्टेप होगा। 27वीं आईनी तरमीम का मामला, वफाकी काबीने का अहम इजलास आज तलब। ज़राए के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ बाकू से वीडियो लिंक पर इजलास की सदारत करेंगे। इजलास में पीपल्स पार्टी की तजवीज़ की रोशनी में 27वीं तरमीम पर गौर होगा। हुकूमत 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी के लिए कोशा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना का अहम इजलास आज सुबह 10 बजे तलब कर लिया। इजलास वजीर आजम हाउस में होगा। ज़राए के मुताबिक वजीर आजम शहबाज शरीफ बाकू से वीडियो लिंक पर इजलास की सदारत करेंगे। इजलास में पीपल्स पार्टी के तजावीज़ की रोशनी में 27वीं आईनी तरमीम पर गौर होगा। इत्तेहादी जमातें MQM पाकिस्तान, काफ लीग और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी हुकूमत को ताउन की यकीन दहानी करा चुकी। वफाकी काबीना से मंजूरी की सूरत में आईनी तरमीम का मुसव्विदा आज ही सेनेट में पेश किए जाने का इम्कान है। और सूबों के इख्तियारात में कमी की गई तो 27वीं तरमीम की मुखालफत करेंगे। सरबराह JUI मौलाना फजल रहमान ने वाज़े कर दिया, कहा कि तरमीम का अब तक कोई मुसव्विदा सामने नहीं है। कुछ चीज़ें असूली तय की हैं। 26वीं तरमीम में जिन चीज़ों से हुकूमत पीछे हटी थी, आज फिर लाई गई तो हम कबूल नहीं करेंगे। 18वीं तरमीम के तहत जो सूबों को इख्तियारात दिए गए थे, अगर उन इख्तियारात में कमी की कोशिश की गई तो जमीयत उलमा इस्लाम दिफा करेगी। अब तक कोई इस हवाले से मंजर आम पे नहीं आया हुकूमत की तरफ से, सामने आएगी तो उसके बाद फिर उसकी जुज़ियात पर भी हम बात कर सकेंगे। कुछ चीज़ें हमने उसूली तौर पर तय की हैं और वही चीज़ें 26वीं तरमीम से दस्तबरदार होने वाले नुकात पर अगर दोबारा 27वीं तरमीम में कोई चीज़ लाई गई तो ये काबिल कबूल नहीं होगी। 2028 से पाकिस्तान के अंदर सूदी निज़ाम का ख़ात्मा होगा। उसके हवाले से भी कोई पेशरफ्त अभी तक नज़र नहीं आ रही है। मदारस के हाथ मरोड़ कर उनको मजबूर किया जा रहा है कि वज़ारत तालीम के तहत आपको रजिस्टर्ड होना होगा। सूबों के अगर हक़ पे डाका डाला जाता है, हमने उसूली फ़ैसला यही किया है कि जमीयत उलमा इस्लाम भरपूर मुखालफत करेगी उसकी। और 27वीं आईनी तरमीम के मामले पर स्पीकर चैम्बर सियासी सरगर्मियों का मरकज़ बन गया है। आज सादिक और वफाकी वज़रा से PTI रहनुमाओं की मुलाकात में 27वीं आईनी तरमीम पर हिमायत की दरख्वास्त की गई। हुकूमत ने यकीन दहानी कराई कि तरमीम का सूबाई खुद मुख्तारी पर कोई असर नहीं होगा। अपोजिशन रहनुमाओं ने मुजवज़ा आईनी तरमीम का तहरीरी मुसव्विदा मांग लिया। ज़राए के मुताबिक मुलाकात में PTI वफ़द ने अपोजिशन लीडर की फौरी तकर्री का मुतालबा कर दिया। इख्तियारात की निचली सतह तक मुंतकली ज़रूरी है। 18वीं तरमीम में इख्तियारात तो सूबों को तो मिले, लेकिन ये इख्तियारात वज़ीर-ए-आला के पास जाकर रुक गए। वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल की रावलपिंडी में गुफ्तगू कहा कि MQM ने 27वीं आईनी तरमीम से मुतालिक जो तजवीज़ पेश की थी वो मान ली गई। पाकिस्तान सबसे बड़ा जो मसला है वो
اختیارات اور وسائل جو کہ 18ویں ترمیم میں نیچے چلے گئے ہیں صوبوں کو، وہاں سے نیچے فردر نہیں گئے، وہ جا کر صوبے کے وزیر اعلیٰ کے پاس پارک ہو گئے سارے. ہمیں وزیر اعظم پاکستان صاحب نے بلوایا تھا، ایم کیو ایم کو اس پہ اعتماد میں لیا، مشورہ کیا انہوں نے، اور جو ہماری 26ویں آئینی ترمیم کے زمانے میں آرٹیکل 148 کی تشریح کی جو ایک آئینی ترمیم تھی جو ہم نے پیش کری تھی، انہوں نے اس کا عندیہ دیا کہ ہم اس 27ویں ترمیم میں اس کو انکلوڈ کر رہے ہیں، جو کہ بہت بڑی خوشخبری تھی ہمارے لیے کہ انہوں نے کہا کہ ہم اس کی پوری سپورٹ کرتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں یہ اللہ کرے یہ ہو، لوگ اس کو ایکسیپٹ کریں اور تمام پارٹیز کو اس کی سپورٹ کرنی چاہیے. اور ابھی آپ بتائیں کہ 27ویں آئینی ترمیم کے معاملے پر ابھی آپ کو اپڈیٹ کیا کہ اسپیکر چیمبر سیاسی سرگرمیوں کا مرکز بنا رہا ہے. ساتھ ہی ساتھ ایاز صادق اور وفاقی وزراء سے پی ٹی آئی رہنماؤں نے بھی ملاقات کی ہے. دوسری جانب آپ کو اپڈیٹ کرتے چلے کہ پاک افغان مذاکرات میں مکمل ڈیڈ لاک ہے. مذاکرات کے اگلے دور کا اب کوئی پروگرام نہیں ہے اور نہ ہی کوئی امید نظر آ رہی ہے، ایسا کہنا ہے وزیر دفاع خواجہ آصف کا. انہوں نے کہا کہ پاکستان جنگ بندی برقرار رکھے ہوئے، لیکن اگر افغان سرزمین سے کوئی کارروائی ہوئی تو بھرپور جواب دیا جائے گا. خواجہ آصف نے ترکی اور قطر کا بھی شکریہ ادا کیا. کہا کہ ثالثوں نے بھی کابل پر سے اعتماد کھو دیا ہے. پنجاب حکومت اور پیپلز پارٹی کے درمیان پاور شیئرنگ فارمولے پر بریک تھرو کا امکان. پنجاب حکومت کے ذرائع کے مطابق پیپلز پارٹی سے معاملات طے پا گئے. پیپلز پارٹی کے 30 ارکان اسمبلی اور ٹکٹ ہولڈرز کو ترقیاتی فنڈز ملنے کی یقین دہانی کرا دی گئی. محکمہ قانون کے لیے 9 افسران کی بھرتیوں میں بھی پیپلز پارٹی کا شیئر ہوگا. پیپلز پارٹی کے ارکان اسمبلی اور ٹکٹ ہولڈرز کو ڈسٹرکٹ کوارڈینیشن کمیٹی میں بھی شامل کیے جانے کا امکان ہے. بتائیں کہ استنبول میں پاک افغان مذاکرات جاری. پاکستان نے سرحد پار دہشت گردی کے خاتمے کے لیے ٹھوس شواہد اور مطالبات ثالثیوں کے حوالے کر دیے. ثالثیوں نے پاکستانی موقف کی مکمل تائید کرتے ہوئے کہا کہ یہ مطالبات بین الاقوامی اصولوں کے مطابق ہیں. وزیر دفاع خواجہ آصف کا کہنا ہے کہ مذاکرات زبانی نہیں بلکہ تحریری معاہدے کی صورت میں ہونے چاہیے. دراندازی ہوئی تو قطر اور ترکی ضامن ہوں گے. پاکستان اور افغانستان کے درمیان جنگ بندی برقرار رکھنے کا مشن. استنبول میں جاری پاک افغان مذاکرات میں پاکستان کے سرحد پار دہشت گرد کے خاتمے کے لیے ٹھوس شواہد اور منطقی مطالبات ثالثوں کے حوالے. ثالثوں کی پاکستانی موقف کی تائید. ثالثوں نے کہا کہ پاکستان کے مطالبات شواہد اور بین الاقوامی اصولوں کے مطابق ہیں. ثالث افغان طالبان وفد کے ساتھ پاکستان کے ہر نقطے پر تفصیلی اور نقطہ وار گفتگو کر رہے ہیں. وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں کہ پاک افغان مذاکرات میں چیزیں زبانی کلامی نہ ہوں بلکہ تحریری معاہدہ ہو. ہمیں کسی کی ہدایت کی ضرورت نہیں. دراندازی ہوگی تو پھر قطر اور ترکی ضامن ہیں. ہمیں کسی انسٹرکشن کی ضرورت نہیں ہے جی. افغانستان کی بھی ضرورت ہے، ہماری بھی ضرورت ہے، اور اس ریجن کی، اس خطے کی بھی ضرورت ہے کہ امن کا ہے. اس کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.